ऐ बाप, तेरी दी हुई नेमतों के लिए तुझे मुबारक कहते हैं। तू कद्दूस है खुदावन यीशु, तू कद्दूस है। ऐ बाप, मसीह यीशु के नाम में हम तुझे मुबारक कहते हैं। इस जगह में अपना जलाल जाहिर कर, क्योंकि तू ही इज्जत और जलाल के लायक है। खुदाए पाक रूह, तेरी मिन्नत करते हैं कि तू हमें सुनने वाले कान और देखने वाली आंखें अता कर। हमारे दिलों को रोशन कर ताकि तेरे कलाम की सच्चाइयों को समझ सके, उन्हें अपनी जिंदगियों का हिस्सा बना सके, ताकि हम मसीह के हम शक्ल बने और तरीकी में नूर की तरह चमके। यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। मत्ती की इंजील उसका पहला बाब। अब यीशु की पैदाइश यूं हुई। मैं दीगर पैगंबरों से मुख्तलिफ हूं, क्योंकि मैं ऐसे सवाल पूछता हूं जो बेशतर लोग नहीं पूछते। मसलन लूका हमें यीशु की पैदाइश के बारे में बड़ी तफसील से बताता है, मगर मत्ती अपनी अंजील में इतनी तफसील नहीं देता। वो बस कहता है, अब यीशु की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी मां मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई, तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुदस की कुदरत से हामला पाई गई। तो अपने ज़हन के साथ जब मैं इस तरह सोचता हूं और मैं जिक्रिया और मरियम की मिसाल देने जा रहा हूं, जब्राइल फरिश्ता दोनों के पास आया। उन दोनों को बताया गया कि उनकी जिंदगी में एक मोजज़ा होने जा रहा है। दोनों ने सवालात पूछे कि ये कैसे हो सकता है। उसके सवाल की वजह से यूहन्ना ने पैदा होने तक खामोश रहने का फैसला किया। इसलिए मेरा सवाल हो सकता है कि जिक्रिया ने जब्राइल से और फिर मरियम से मुख्तलिफ सलूक क्यों किया। जब पतरस पानी पर चलने के लिए कश्ती से बाहर आया, तो यीशु ने पतरस को डांटा। उसने बाकी 11 को ये नहीं कहा। और मेरा सवाल यह है कि पतरस को क्यों डांटा, जो 11 के लिए ठीक नहीं था। यहां पर मेरा सवाल यह है कि इस मकाम पर यीशु की पैदाइश मत्ती की इंजील से क्यों शुरू की गई। और मैंने इस पर गौर किया, और मैं सिर्फ इस चीज के बारे में सोचता हूं कि जो मैं ऐसा करने के काबिल हुआ हूं। इसके साथ कुछ तो समझ में आता है। जब वो नसबनामा लिख रहा था, वो कहता है कि इलीहूद से एलीजर पैदा हुआ, और एलीजर से मतान पैदा हुआ, और मतान से याकूब पैदा हुआ, और याकूब से यूसुफ पैदा हुआ। ये उस मरियम का शोहर था जिससे यीशु पैदा हुआ, जो मसीह कहलाता है। इसलिए मेरे जहन में ख्याल आया कि शायद मैं इसे बहुत ज्यादा समझता हूं। लेकिन मत्ती मरियम के शोहर यूसुफ के मौजू को ले रहा है और वजाहत के साथ कहानी शुरू करता है कि मरियम और इस बच्चे की ये सारी कहानी कैसे मिलती है। बस यूसुफ की मरियम के साथ मंगनी हुई और उन्होंने शादी की। मैं यहूदी रस्म और रिवाज में शामिल हुआ। वो उन लोगों से बातचीत कर चुके हैं जो वापस आए हैं। जब मैंने यहूदियों की शादी पर शादी की तालीम दी, तो ये शादी का यीशु की फिसा से कैसे मुआवजा करता है। वो बातचीत कर चुके हैं और मरियम ने उसे कबूल किया। उनकी मंगनी हो गई। वो अवाम में बाहर जाती है। वो अपने मुंह को छुपा रही है, जो कि जाहिर करता है कि तमाम नौजवान इसमें दिलचस्पी रखते हैं। और इसलिए उसने बात की और यूसुफ उनके लिए घर तैयार करने के लिए चला गया, जो एक रिवाज था। 1 साल के दौरान वो हर चीज को हासिल करती है। वो हामला पाई गई और यूसुफ उसका शोहर एक इंसाफ पसंद आदमी है, या कुछ तर्जमे उसे एक रास्तबाज आदमी
یا ایک سیدھا آدمی کہتے ہیں، اور وہ اسے عوامی مثال بنانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ قانون کے مطابق اسے چپکے سے چھوڑ سکتا تھا، وہ مریم کو گلی میں کھینچ سکتا اور اسے سنسار کر سکتا تھا۔ زناکاری کے لیے سزا احبار 20 باب اور اس کی 10 آیت میں یہ تھی کہ اور جو مرد دوسری عورت کے ساتھ جو اس کے ہمسایہ کی ہو زنا کرے تو زنا کرنے والا اور زنا کرنے والی مار ڈالے جائے۔ اس لیے یوسف اسے عوام میں رسوا کر سکتا تھا، اسے سنسار کر سکتا تھا، جس طرح یہودا نے کیا تھا۔ جب تمار حاملہ پائی گئی اور اسے جلانے کی کوشش کی گئی جب تک کہ اسے پتہ نہ چل جائے کہ وہ باپ ہے، بس وہ سوچ ہی رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ وہ اسے عوامی مثال نہیں بنانا چاہتا تھا۔ بس میں سوچ رہا ہوں اسے واقعی اس لڑکی سے پیار کرنا چاہیے جس کو وہ عوام کے سامنے نہیں لانا چاہتا تھا۔ وہ اس کو مارنا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ اب اسے کیسے پتا چلا کہ وہ حاملہ ہے؟ رواج کہے گا کہ باپ کو بتانا پڑے گا، کیونکہ وہ شادی کے عہد کی خلاف ورزی کر رہی تھی۔ اور آیت 20 میں ابھی وہ ان چیزوں کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا، دیکھو خداوند کا فرشتہ خواب میں ظاہر ہوا اور کہہ رہا ہے کہ یوسف ابن داؤد اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے جانے سے مت ڈر، جو روح القدس کی قدرت سے حاملہ ہے، اور اس کے بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ خدا واضح طور پر مریم کو بچانے میں دلچسپی رکھتا تھا، اس لیے اس نے فرشتے کو یہ کہنے کے لیے بھیجا کہ اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے مت ڈر، بس وہ بیٹا جنے گی اور تم اسے یسوع کے نام سے پکارو گے، کیونکہ وہ سب لوگوں کو ان کے گناہوں سے بچائے گا۔ سوزو کا مطلب بچانا ہے، جو کہ ایک یونانی لفظ ہے جس کا مطلب ہے محفوظ رکھنا اور خطرات اور تباہی سے بچانا ہے، اور ہمارے گناہوں کا نتیجہ موت ہے۔ اس لیے یسوع کے آنے کا مقصد ہمیں ہمیشہ کی موت سے بچانا تھا، کیونکہ یہ ہمارے گناہ کی وجہ سے سب کچھ ہوا تھا۔ جو آیت 22 میں ہے کہ جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو۔ نبی کی معرفت بہت سارے اوقات میں سے پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ متی مسیحا کی پیشنگوئی کرے گا، کیونکہ اس کا اس کتاب کو لکھنے کا مقصد یہودیوں کو یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ مسیحا ہے اور وہ بادشاہ ہے۔ چنانچہ اس نے اس کتاب میں بہت ساری پیشن گوئیوں کا حوالہ دیا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ خاص کر اس معاملے میں یہ اس لیے ہوا کہ نبی کی معرفت جو کہا گیا ہے وہ پورا ہو۔ دیکھو کنواری کہ ایک بیٹا ہوگا، وہ اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اشعیاء 7 باب 14 آیت میں پیشن گوئی یہ ہے، اور اصل میں یہ ایک کہانی تھی۔ شام اور اسرائیل کے بادشاہ یروشلم پر حملہ کر رہے تھے اور اس کا محاصرہ کر رہے تھے۔ مجھے یقین ہے کہ یہ خداوند کی طرف سے حاصل کردہ کلام تھا کہ وہ یروشلم پر قبضہ نہیں کریں گے۔ میں شام کا انصاف کروں گا اور میں اسرائیل کا انصاف کروں گا۔ کہتا ہے میں خدا سے نشان نہیں مانگوں گا، میں اس میں خدا کو نہیں آزماؤں گا، میں اس کے کلام کو لے لوں گا۔ پس خدا نے کہا ٹھیک ہے، میں تم کو ایک نشان دوں گا کہ ایک کنواری کے بیٹا ہوگا اور وہ اس کا نام ایمانویل رکھیں گے۔ اب یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ دیکھنے کے لیے آحاز زندہ نہیں رہا، بلکہ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یروشلم کو شکست نہیں ہوگی۔ اس نے پیشن گوئی کی
کہ ایک कंवारी से मसीहा पैदा होगा। फिर यूसुफ नींद से बेदार हुआ और खुदावंद के फरिश्ते ने उसे हुक्म दिया कि अपनी बीवी को अपने साथ ले जा। मैं यूसुफ के सादा ईमान से बहुत मुतासर हूं। कोई गवाह नहीं है कि उसने सवाल किया। फरिश्ते ने जो कुछ कहा कि मरियम को ले जा, बस वो ले गया, सवाल नहीं किया। ये सिर्फ एक सादा ईमान है और उसने नहीं जाना जब तक उसने बच्चे को जन्म नहीं दिया और उसने उसका नाम यस्सु रखा। यहां पर कुछ लोग हैं जो ये सिखाते हैं, यहां पर मैं अपने आप को मुश्किल में डालता हूं। आज यहां पर कुछ लोग हैं जो सिखाते हैं कि मरियम हमेशा से कंवारी थी। वो कहते हैं कि ये तकलीफ दे नहीं था। वो दलाइल देते हैं, लेकिन ये उसकी पैदाइश के निशानात नहीं थे। उन्होंने कहा, ठीक है, हो सकता है कि यूसुफ की मरियम से पहले शादी हुई हो और ये वही थी। वो पहली शादी से थे, या वो यूनानी लफ्ज को ठीक कहते हैं। उन जगहों के लिए यहां पर अपने भाइयों के बारे में बात करता है। ये सिर्फ भाइयों की बजाय रिश्तेदार के तौर पर तर्जमा हो सकता है, इसलिए उसके पास बहुत सारे हैं। लेकिन वैसे वो इस तसव्वुर के साथ आते हैं कि मरियम हमेशा से कंवारी थी। वो अपनी अब्दी जिंदगी में कंवारी रही क्योंकि वो आसमान पर सिफारिश करने का एक खास मकाम रखती है। आदमियों के लिए गलत फहमी है, जब मर्द और औरत जिनसी तलाकात कायम करते हैं तो वो गुनाह में शामिल नहीं था। वहां पर एक ख्याल किया जाता है जो कहता है कि जिनसी तलाकात में गुनाह की एक किस्म को शामिल होना चाहिए, यहां तक कि शादी में भी, लेकिन ऐसा नहीं है। और खास तौर पर मत्ती कहता है कि यूसुफ ने उसको उस वक्त तक कंवारी रखा जब तक उसने अपने पहलौठे बेटे को जन्म नहीं दिया। अब ये इस्तदा है, अपने पहलौठे बेटे को जन्म देने के बाद वो पकीजगी के अमल में से गुजर रही थी और वो शादी को खूबसूरत बनाने के लिए इकट्ठे होकर आए। उसके 4 बेटे थे और कौन जानता था कि उसकी कितनी बेटियां थी। ये सिर्फ एक जगह पर कहता है कि नासरत क्या है। वो कहता है इस यूसुफ के बेटे नहीं है, ये सिर्फ मरियम का बेटा नहीं है, ये ना उसके भाइयों के नाम है, ना उसकी बहनें हैं। हम नहीं जानते कि कितनी बहनें हैं। 22 हो सकती हैं, ये 20 भी हो सकती हैं। मैं 20 पर जाता हूं क्योंकि अंकल के एक औरत के साथ 23 बच्चों से बढ़कर थे और वो सब उनके साथ रहते थे। ये 1800 सदी में था, लेकिन ये हैरानकुन बात थी कि वो 23 बच्चों के साथ रहती थी। और इससे बढ़कर हैरानकुन बात यह थी कि उनमें से सब 23 जिंदा थे। जबरदस्त। खासकर मेरे और मेरी बीवी के दोनों खानदानों में तुम गरीब थे। 1800 और 1900 सदी में सबसे बड़े खानदान थे क्योंकि आपके बहुत ज्यादा बच्चे हैं, आपके मुफ्त लेबर फॉर्म हैं और अब हम सबको छोड़ देंगे। यीशु पैदा हुआ और दरअसल आखिरी बार मेरे ख्याल में आपने यूसुफ के बारे में सुना है जब यीशु पैदा हुआ और वक्त के साथ यीशु बालक हुआ। यूसुफ तस्वीर से बाहर है। अक्सर लोग सोचते हैं कि शायद वो मर चुके हैं। उनके पास मौका है कि वो किसी भी वजह से तलाक दे दे। शायद वो इस हकीकत को काबू नहीं रख सकता था कि उसका बच्चा था और आखिरकार उसने हार मान ली। मेरा ख्याल है कि शायद वो मर गया है। ठीक है, अब दूसरे बाब के बाद यसु हेरोदिस के दौर में यहूदा के बैतलहम में पैदा हुआ। मैं अपना नक्शा लाना भूल गया हूं। हाँ,
ठीक है, हेरोदिस बादशाह के दौर में देखो, मजूसी मशरक से यरूशलेम को आए, जो कह रहे हैं कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है। हमने मशरक में उसका सितारा देखा है और हम उसे सजदा करने आए हैं। और कई अफसानादान मजूसियों के साथ मिल गए। वो सिर्फ 3 थे, और सिर्फ 3 हो सकते हैं, जो कि आम तौर पर एक क्यासराई है, जो सिर्फ 3 ही हैं, क्योंकि उनके पास 3 तहाइफ थे। लेकिन ये क्यासराई के खिलाफ है, ये ज्यादा भी हो सकते हैं, जिसे हम ईमानदारी से नहीं जानते हैं। हम नहीं जानते हैं कि वो मशरक में से कहां से आए हैं। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि वो बाबल से आए थे, जो कि नए दौर के इलाके बगदाद से हो सकते हैं। वो 700 से 750 मीलों के आसपास कहीं से हो सकते हैं। उन्होंने काफिले की शक्ल में सफर किया होगा। उन्होंने अपने लेजर जट से छलांग नहीं लगाई, और ना ही वो यरूशलेम के लिए नीचे उतरे। उन्होंने अपने लिंक्स या लिंकन में छलांग नहीं लगाई थी, और ना उन्होंने 1-2 दिन के लिए गाड़ी चलाई। बहुत ज्यादा तवक्को की जाती है कि वो ऊंटों के काफिले पर थे। ये एक बड़ा काफिला था। वो बड़े दौलतमंद थे। उनके पास हिफाजत के लिए सिपाही होंगे, उनके पास नौकर होंगे, शायद वो ऊंटों पर सवार होंगे जो वफद के साथ आए होंगे, जो कि शायद 100 से 200 लोगों के दरमियान होंगे। और मजूसियों की तादाद कितनी होगी हम नहीं जानते हैं। उन्होंने फर्ज किया है ये 3 थे, क्योंकि किसी ने 3 बादशाहों के दौर में एक नज़म लिखी थी जो सोने, लुबान और मुर के साथ आए थे। हम नहीं जानते थे, लेकिन हेरोदिस बादशाह से सुना था कि वो लोग यरूशलेम के आसपास घूम रहे थे और कहते थे कि बादशाह कहाँ है, बादशाह कहाँ है। और उसके साथ पूरा यरूशलेम परेशान था। जब सब सरदार काहिनों को जमा किया गया, उसने लोगों और फकीयों के साथ मिलकर दरियाफ्त किया कि मसीह कहाँ पैदा होना चाहिए। वो समझ गया था यहूदियों का बादशाह जिसका मजूसी जिक्र कर रहे हैं वो मसीहा है, जो कि मेरे ख्याल में ये एक साजिश थी। सरदार काहिन और फकीयों ने कहा, ठीक है, उसे बैतलहम में होना चाहिए, जो कि नबियों की मार्फत लिखा गया है। ऐ बैतलहम यहूदा के इलाके, यहूदा के हाकमों में हरगिज़ सबसे नहीं, तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इसराइल की गलाबानी करेगा। ये मीका 5 बाब उसकी 2 से 5 आयत में है। ये दिलचस्प है। मुझे थोड़ा सा सियाको सबाक में जाने दो। मजूसी कहते हैं कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है। हमने मशरक में उसका सितारा देखा है। यहाँ पर पुराने अहदनामे में 2 पेशन गोइयां हैं जो सितारे के आने के बारे में बताती हैं। अदद की किताब 24 बाब उसकी 17 आयत में वो कहता है, मैंने बलाम को देखा है जब बलाम आया और इसराइल पर लानत भेजी। बलाम मुआबी था और उसने बलाम को इसराइल पर लानत भेजने और उसकी चौथी पेशनगोई के दौरान बुलाया। वो कहता है, मैं उसे देख चुका हूं, लेकिन अब मैं नहीं देख रहा हूं। लेकिन सितारा करीब नहीं आएगा और इसराइल से एक आसा निकलेगा। वो मुआब के बेटों को मारेगा और हंगामा करने वाले बेटों को तबाह करेगा। और फिर यर्मिया 28 बाब उसकी 45 आयत में, ठीक है, मैंने गलत आयत को लिया है, इसके लिए मैं माफी चाहता हूं। बहरहाल वहां पर 2 पेशन गोइयां हैं जो सितारे के बारे में बात करती हैं, जो कि मसीहा का हवाला दे रही है। और हेरोदिस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था। उसने उनको बैतलहम भेजा और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, और जब वो मिले तो मुझे खबर दो।
ताकि मैं भी आकर उसे सजदा करूं। वो झूठा था। बस मजूसी उस राह की तरफ गए। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए, और देखो जो सितारा उन्होंने पूर्व में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहां तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। अब इस लफ्ज का तर्जमा छोटे बच्चे के तौर पर किया गया है, ना कि एक शीरखार बच्चे के तौर पर। इससे बढ़कर चलने वाले बच्चों की तरह इसका मतलब एक सेकंड में आ जाता है। जब उन्होंने सितारे को देखा तो नहायत खुश हुए, और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी मां के पास देखा और उसके आगे गिरकर सजदा किया, और अपने डब्बे खोलकर सोना और लुबान और मुर उसको नजर किया। उन्होंने उसे सोना, मुर और लुबान के तोहफे पेश किए, क्योंकि यस्सु बादशाह था। लुबान को हैकल में प्रस्तश के लिए इस्तेमाल किया जाता था, जो कि यस्सु को काहिन के तौर पर जाहिर करता है। मुर को खुशबू लगाने और दूसरे मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन यह खुशबू के लिए इस्तेमाल किया गया। पास मजूसी आए और उन्होंने ऐलान किया कि यस्सु बादशाह और काहिन है। जो कि मुल्क सिदक के बाद है, लेकिन उसने खुशबू को मुहैया किया जो कि खुशबू के लिए इस्तेमाल होगी। यस्सु अगर उन्होंने ज्यादा देर तक बरकरार रखा तो खुदाई तौर पर उनको आगाह किया गया कि वो हेरोदीस के पास ना जाएं, और वो दूसरी राह से अपने मुल्क को रवाना हुए। हम सब इस कहानी को जानते हैं, इसलिए घर बहुत अच्छा है। और फिर एक सीढ़ी है जो नीचे की तरफ जाती है, और फिर ये मजबूत इलाका है। यहाँ पर ये पैदा हुआ था। यहाँ पर रसाई है, और इस एलईडी की दो सतह हैं, एक ऊपर वाली सतह और दूसरी निचली सतह। ये इस तरह है जिस तरह सोने का इलाका है। बस ये गर्म है, और अगर तुम इसकी तरफ देखते हो तो मेरे लिए दिलचस्प क्या है, हम यहाँ पर नीचे थे और ये एक मजाक था। तुम जानते हो, एक टक्सालिन होते हुए और एक पाकिस्तानी होते हुए मेरे अंदाजे के मुताबिक कुछ ना कुछ करना है। जब वो कहते हैं कि तुम टेक्सास से हो, फिर हर शख्स ठीक हो जाता है। जैक्सन ओ, और वो हमेशा ख्याल करते हैं हम ग्वाले की टोपियां और तले हुए घोड़े थे, और अब भी मेरे पास 6 बंदूकें हैं। हाँ, ये सब कुछ जर्मनी में भी था जब मैं वहां पर था। उनका ख्याल है, लेकिन मेरा मतलब ये है, ये इस निचले कमरे में है जो इनके पास है। वो तकलीफ कहाँ है? यहाँ पर यीशु पैदा हुआ था और उन्होंने उसे तालीम रखने वाला कहा था, या कुछ और एक अरब का आदमी कहा जाता था, और वो 24 घंटे इस चीज की हिफाजत करते रहते हैं। उन्होंने कैथलिक और ऑर्थोडॉक्स के दरमियान तकसीम की, और इन तमाम किस्म के लोगों को मजहबी चीजों से इस चीज की हिफाजत की। लेकिन उसने कहा कि आप टेक्सास से हो? मैंने कहा हाँ। मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि आप अब इससे ऊपर नहीं जा सकते। लेकिन हम इसके सामने वाले इलाके की तरह सामने की तरफ भागे और अंदर चले गए। और वो कहता है कि मैं तुम्हें कुछ दिखाऊंगा, और वो कहता है यहाँ देखो। मैंने कहा है कि मैं यहाँ क्या देख रहा हूँ। ये अंदर की चीजें हैं। ये यहाँ के बच्चों की हड्डियां हैं जो बड़ी हैं। उन्होंने इसकी यहाँ पर परवरिश की है। लिहाजा जब वो मरियम और यूसुफ के घर में बच्चों को कत्ल करने के लिए आए थे तो वो अब भी खुफिया है। लिहाजा अगर आप बैतलहम जाएं तो आप ये देख सकते हैं। वाह, ये मेरे लिए हैरान कुन है कि 2000 साल बाद अब भी हड्डियां इकट्ठी हैं। मैं सोच सकता हूं कि वो मट्टी में मिल चुके होंगे। हाँ, सिर्फ मट्टी में। पास आयत 13। जब वो रवाना हो गए तो देखो, खुदावन के फरिश्ते ने यूसुफ को ख्वाब में दिखाई देकर कहा, उठ, बच्चे और उसकी मां को अपने साथ लेकर
مصر کو بھاگ جا، اور جب تک کہ میں تجھ سے نہ کہوں وہیں رہنا، کیونکہ ہیرودیس اس بچے کی تلاش میں ہے تاکہ اسے ہلاک کرے۔ پس وہ اٹھا اور رات کے وقت بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر مصر کو روانہ ہو گیا۔ ہاں، میں دوبارہ سادہ ایمان پر حیران ہو گیا ہوں کہ یوسف جا رہا ہے، اس نے صبح تک انتظار نہیں کیا۔ فرشتہ کہتا ہے کہ اٹھ، اور وہ اٹھا، اور وہ اسی لمحے سیدھے چلے گئے۔ اس نے انتظار نہیں کیا، لیکن شاید اس نے صرف خواب دیکھا تھا، لیکن یہ صرف ایک سادہ ایمان ہے۔ ہاں، میں یہ کرنے جا رہا ہوں، میں یہ ماننے جا رہا ہوں۔ بس وہ اٹھا اور بچے اور اس کی ماں کو لے کر مصر کو روانہ ہوا، اور ہیرودیس کی موت تک وہاں رہا، تاکہ جو نبیوں کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو، میں نے اپنے بیٹے کو بلایا۔ ایک بار پھر یہ واپس بلعام کے پاس جا رہا ہے۔ یہ تیسری گواہی ہے جب بلعام کو اسرائیل پر لعنت کرنے کے لیے بلایا گیا تھا، جب وہ مواب کی طرف آ رہے تھے۔ اس نے اسرائیل پر لعنت کرنے کے لیے 2 دفعہ کوشش کی، اور جب اس نے محسوس کیا تو پھر تیسری دفعہ گواہی دی۔ ٹھیک ہے، خدا یہاں پر کچھ کرنے والا ہے، اس لیے وہ اس پر لعنت کرنے کے لیے کوئی دوسری راہ تلاش نہیں کر رہا ہے۔ اس نے صرف اس بات کا انتظار کیا کہ خدا اسے اپنا کلام دے، اور اس نے گواہی دی۔ پھر اس نے چوتھی دفعہ انتظار نہیں کیا، اس نے اب اس میں قدم رکھا۔ پس اس کے پاس خدا کی گواہیاں سننے کے لیے اچھے کان تھے۔ جب اس نے بات کی تو اس کے دل میں برائی تھی۔ آپ ان کو کیسے دھوکہ دے سکتے ہیں؟ لیکن ایک بار اس نے محسوس کیا کہ خدا ان لوگوں کے ساتھ تھا، اس نے لعنت بھیجنے کی کوشش نہیں کی۔ بہرحال گواہی کہتی ہے خدا اسے مصر سے باہر لاتا ہے۔ اس کے پاس بیل جیسی طاقت تھی، اور وہ اپنی دشمن قوموں کے لیے استعمال کرے گا۔ وہ ان کی ہڈیوں کو توڑ دے گا اور اپنے تیروں سے ان میں چھید کرے گا۔ یہ ایک حوالہ ہے جو بتاتا ہے کہ وہ مصر سے باہر آیا۔ یہ ایک تصویر ہے، میرے خیال میں ایک پیشن گوئی کی تصویر ہے کہ پہلے وعدے کے مطابق اسرائیل کو باہر نکال لیا گیا تھا، اور دوسرے وعدے کے مطابق باپ اپنے بیٹے کو مصر سے باہر نکالنے جا رہا ہے۔ بہت دفعہ یہ ایک ایسا راستہ ہے جس پر یسوع چلتا تھا۔ اس طریقے سے اس کی گناہگاروں کے ساتھ پہچان کروائی گئی۔ وہ اسرائیل کے ساتھ پہچانا گیا۔ یہ صرف صلیب پر نہیں تھا، یہاں پر وہ مصر سے باہر آنے کے لیے گناہگاروں کے ساتھ پہچانا گیا۔ وہ اپنی پہچان غلامی سے باہر آنے کے بارے میں کرواتا ہے، اور وہ غلامی اور آزادی سے باہر آتا ہے۔ اس کا موت اور دوبارہ جی اٹھنا نئے عہد میں خدا کے لوگوں کو باہر لاتا ہے۔ پھر ہیرودیس 16 آیت میں جب اس نے دیکھا کہ مجوسیوں نے اسے دھوکہ دیا تھا تو اسے بہت غصہ آیا، اور آدمی بھیج کر بیت لحم اور اس کی سب سرحدوں کے اندر کے ان سب لڑکوں کو قتل کروا دیا جو 2 برس کے یا اس سے چھوٹے تھے۔ اس لیے یہ ان کا فیصلہ تھا کہ کن بچوں کو مار دیا جائے۔ اس لیے ہر ایک جو 2 سال یا اس سے چھوٹے ہیں، اور پھر ٹوم یونانی لفظ کو پیش کرتا ہے۔ یہ چھوٹے بچے کی طرح ہے، جو کہ ایک چھوٹے بچے کی چھینک نہیں ہے، لیکن وہ ہمیشہ ایک ہی وقت میں عقل مند آدمی ظاہر کر رہا ہے۔ ہاں، وقت کے مطابق 2 سال کی عمر کے یا اس سے کم کے، جو مجوسیوں کی طرف سے طے کیا گیا تھا۔ پھر وہ پورا ہوا جو یرمیا نے کہا تھا کہ راما میں آواز سنائی دی، رونا اور بڑا ماتم۔ راکھل اپنے بچوں کو رو رہی ہے اور تسلی قبول نہیں کرتی، اس لیے کہ وہ نہیں ہے۔
اب وہ اچھے کان ہیں اگر تم نے آتے ہوئے حال میں سنا ہے۔ ٹھیک ہے، ہم باب نمبر 2 آیت 19 میں ہیں۔ جب آپ طے کر لیں گے، جب ہیرودیس مر گیا تو دیکھو خداوند کے فرشتے نے مصر میں یوسف کو خواب میں دکھائی دے کر کہا کہ اٹھ، اس بچے اور اس کی ماں کو لے کر اسرائیل کے ملک میں چلا جا، کیونکہ جو بچے کی جان کے خواہاں تھے وہ مر گئے۔ پس وہ اٹھا اور بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر اسرائیل کے ملک میں گیا۔ آیت 22، مگر جب سنا کہ ارخلاس اپنے باپ ہیرودیس کی جگہ یہودیہ میں بادشاہی کرتا ہے تو وہاں جانے سے ڈرا اور خواب میں ہدایت پا کر گلیل کے علاقے کو روانہ ہو گیا اور ناصرت نام ایک شہر میں جا بسا، تاکہ جو نبیوں کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کہ وہ ناصری کہلائے گا۔ ٹھیک ہے، یہاں پر دو چیزیں ہیں، ایک لاپرواہی ہے اور ایک ہیرودیس کے 3 بیٹوں میں سے ایک ہے، اس نے اپنے بھائیوں پر بارش برسانے کی چلاکی دکھائی۔ جب ہیرودیس آخری لمحات میں مرنے والے بستر پر تھا تو بنیادی طور پر اس نے اپنی مرضی تبدیل کر دی جو بہت قدیم تھی۔ اس نے زیادہ دیر بارش نہیں برسائی، اس کے بارے میں بہت زیادہ نہیں جانتے ہیں، لیکن 9 AD کے قریب اسے روم بلایا گیا۔ اس نے اپنی باقی زندگی جلاوطنی گال میں گزاری، جو کہ جدید دور کا فرانس ہے، اور ہیرودیس بادشاہ وہ ہے جس کے بارے میں پڑھتے ہیں جب یسوع پر مقدمہ چلایا گیا اور اسے پیلاطوس کے پاس بھیجا گیا۔ ہیرودیس ہمارے ساتھ وہ تھا جو واقعی اس وقت گلیل میں حکومت کر رہا تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ آیا اور ناصرت شہر میں داخل ہو گیا تاکہ وہ پورا ہو جو نبیوں کی معرفت کہا گیا تھا، وہ ناصری کہلائے گا۔ اب پرانے عہد نامے میں کوئی خاص پیشن گوئی نہیں ہے جو کہتی ہے کہ مسیحا ناصری ہے۔ پس کیا سرائیاں یہ تھیں جس کے بارے میں متی بات کر رہا تھا؟ یہاں پر مختلف نظریات ہیں، میں ان سب میں نہیں جاؤں گا۔ میں آپ کو ایک نظریہ دوں گا جو کہ میرے خیال میں یسوع کے دور میں بہت زیادہ قابل عمل تھا۔ گلیل کے لوگوں کو یروشلم اور یہودیہ میں یہودیوں کی طرف سے بہت حقیر جانا جاتا تھا۔ یہ ایک ملے جلے لوگوں کا ملک تھا جس میں یہودی اور غیر قوم رہ رہے تھے۔ انہوں نے سامریہ کے دور میں سامریوں کی پسند کے لیے بہت کچھ ملایا۔ انہوں نے خون اور دوسری چیزوں کو ملایا اور وہ ناصرت کے لوگوں سے نفرت کرتے تھے۔ یہ نفرت ہی نفرت تھی۔ پس رواج کہتا ہے کہ یہودیوں کی طرف سے ان سے نفرت کی گئی اور انہیں رد کیا گیا۔ ہم یہ یوحنا 1 باب میں دیکھتے ہیں، فلپس نتانیل کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے ہم نے ناصرت کے یسوع مسیح کو پایا ہے۔ ٹھیک ہے، نتانیل کہتا ہے کہ ناصرت سے کوئی اچھی چیز آ سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اس دور کا تعصب ہے۔ یوحنا نے ہمیں تعصب اور نفرت کی ایک بہترین مثال دی ہے۔ بس یہ کہنے سے اس کو حقیر اور رد کر دیا جانا چاہیے۔ یہ پیشن گوئیوں کا حوالہ ہو سکتا ہے کہ یسوع آدمیوں کی طرف سے حقیر جانا جائے گا اور رد کیا جائے گا۔ زبور 22 میں یہ کہتا ہے، پر میں تو کیڑا ہوں، انسان نہیں، آدمیوں میں انگشت نما ہوں اور لوگوں میں حقیر۔ وہ سب جو مجھے دیکھتے ہیں میرا مذاق اڑاتے ہیں، وہ منہ چڑھاتے، وہ اپنے سر ہلا کر کہہ رہے ہیں کہ اس نے خداوند پر بھروسہ کیا ہے، اسے بچانے دو اور اسے نجات حاصل کرنے دو۔ چنانچہ وہ اس میں خوش ہیں جب وہ صلیب پر لٹک رہا تھا۔ اور فریسی اور صدوقی یسوع سے کہہ رہے تھے، اگرچہ خدا نے اس میں خوشی دیکھی اور پھر اس نے خدا سے نجات حاصل کی۔ دوسرا اشعیاء 53 باب 3 آیت میں کہتا ہے، وہ آدمیوں میں حقیر و مردود، مرد غمناک اور رنج کا آشنا تھا۔ لوگ اس سے گویا روح پوش تھے، اس کی تحقیر کی گئی اور اس نے اس کی کچھ قدر نہ جانی۔
اور ایک بار پھر میرے نزدیک تمام نظریات ملتے جلتے ہیں اور یہ بہت زیادہ قابل عمل ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ یسوع ناصری تھا اور وہ ایک تھا جس کو حقیر جانا گیا اور رد کیا گیا۔ زبور اور اشعیا کی پیشن گوئی کی طرف واپس جا رہے ہیں۔ یہاں پر یہ کہتا ہے کہ مسیحا حقیر جانا جائے گا اور رد کیا جائے گا۔ پس وہ پیشن گوئی کے لحاظ سے بات کر رہا ہے کہ مسیح کو کیسے حقیر جانا جائے۔ جب اس کو رد کیا گیا اور ناصرت میں رہنے والے لوگوں کو حقیر جانا گیا اور رد کیا گیا، پھر ناصری اور رد ہونے والے لوگوں کے درمیان پیشن گوئی متوازی ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اور ہم باب 2 کے آخر تک پہنچ جاتے ہیں، اور ان دنوں میں باب 3 آیت 1 میں، ان دنوں میں یوحنا بپتسمہ دینے والا آیا اور یہودا کے بیابان میں یہ منادی کرنے لگا کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ یوحنا بپتسمہ دینے والے کے ساتھ یسوع ایک اہم موضوع تھا۔ باب 10 میں اس کا پیغام یہ ہے کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی قریب ہے۔ جب اس نے شاگردوں کو توبہ کی منادی کرنے کے لیے باہر بھیجا کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے، جو اشعیا نبی کی معرفت کہا گیا تھا، پکارنے والے کی آواز بیابان میں، اس کی شاہراہ کو سیدھا بناؤ، یہ تھا جو اشعیا نبی کی معرفت کہا گیا تھا۔ پھر یہ پیشن گوئی ثابت کرتی ہے مسیحا اور بادشاہ ہے۔ یوحنا بپتسمہ دینے والا یہ اشعیا 40 میں ہے، اگر مجھے درست طریقے یاد ہے۔ ہاں، اور یہ پیشن گوئی ایک آیت سے کہیں زیادہ لمبی ہے کہ پکارنے والے کی آواز بیابان میں کہ خداوند کی راہ کو تیار کرو اور اس کی شاہراہ کو سیدھا بناؤ۔ ہر ایک وادی کو بلند کیا جائے گا اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا پست کیا جائے گا۔ جو ٹیڑھا ہے وہ سیدھا اور جو ناہموار ہے وہ ہموار بنے گا، اور خداوند کا جلال ظاہر ہوگا اور ہر ایک بشر اسے دیکھے گا، کیونکہ خداوند کے منہ نے فرمایا ہے۔ پیشن گوئیوں کے لیے آپ کا شکریہ۔ تاریکی کی وادی کو بلند کیا جائے گا، انجیل کی راہ میں رکاوٹ بننے والے پہاڑوں کو پست کیا جائے گا، تاکہ جب مسیحا آئے تو اس کے راستے کو روحانی طور پر ہموار بناؤ اور انجیل کی خوشخبری سنانے کی گواہی دو۔ اور ہو سکتا ہے کہ ہم اگلے ہفتے اس کے بارے میں مزید بات کریں گے۔ یہ واقعی ان سب کے بارے میں ہے جس کا آج میں نے منصوبہ بنایا تھا۔ تب تک کے لیے کوئی سوالات یا کوئی تبصرے؟ اور شاید آج ہم اسے سمیٹنے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، باپ تیری بھلائی، مہربانی اور تیرے رحم کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ایک بار پھر تو مجھے اپنی محبت اور مہربانی سے حیران کرتا ہے۔ باپ تو مجھے دکھا، اور میں تجھ سے کہتا ہوں کہ تو آ اور پرستش کے دوران ہمارے ساتھ بیٹھ، جو کہ ہماری پرستش ہے، تاکہ تیرے کلام کی منادی تیری نظر میں خوشی ہو۔ یہ مانگتا ہوں یسوع کے نام میں، آمین۔